प्रिसिशन के साथ टारगेट किया है मदरसों को। छोटे नन्हे बच्चे थे हमारे यहाँ पर शहीद हुए हैं, हम जिनकी मैयतें उठा रहे हैं, जिनके गम में मुब्तला हैं। अगले दिन आपने ड्रोन भेज दिया। इंडिया में 10 मकामात ऐसे हैं जिनको निशाना बनाया गया और उन मकामात में सिर्फ उनकी एयर फील्ड शामिल नहीं है, उन्होंने ब्रह्मोस इकट्ठे किए हुए थे, उनको निशाना बनाया गया। ब्यास में उसको तबाह किया गया। हमारी आर्मी ने बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से 70% ग्रेड स्टेशन भारत के बंद कर दिए थे। एस्केलेशन को दबाना आपका पहले जिम्मेदारी थी आपकी। आप आलमी कुव्वतें हैं, जब आप अपना सालसी का किरदार पहले अदा नहीं करेंगी तो आपकी अपनी वक़्त थोड़ी होगी। अस्सलाम वालेकुम जी। पाकिस्तान ने बिलाहर भारत के खिलाफ बहुत ज़्यादा सब्र का पैमाना बर्दाश्त करने के बाद बिलाहर ऑपरेशन बुनियान मरसूस का आगाज़ कर दिया है। आज फजर के वक्त ये ऑपरेशन शुरू हुआ, जिस ऑपरेशन के नतीजा में भारत के मुख्तलिफ मकामात को टारगेट किया गया, निशाना की बनाया गया था। हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट अली अनीक सैयद मौजूद हैं। अली भाई बताइएगा कि हमने बहुत बर्दाश्त किया, फिर भारत की तरफ से हमने देखा कि भारत ने बहुत ज़्यादा पाकिस्तान के मुख्तलिफ मकामात पर ड्रोन्स भेजे, ड्रोन अटैक किया, मिसाइल अटैक किया, और सब यही सोच रहे थे। अवाम में बड़ा गमो गुस्सा था और आज फिर बिलाहर ऑपरेशन का आगाज़ किया गया। रात को ऐसा क्या हुआ था या पहले कुछ दिनों में कि ऑपरेशन ही करना पड़ा, और क्या ऑपरेशन ही फैसला था? बिल्कुल, थैंक यू वेरी मच जुहेब। हमारा फ़ैसला तो हमेशा, हमारा रिजॉल्व हमेशा लड़ाई का नहीं रहा है। ना ही हम जंग चाहते थे, ना ही हम जंग बढ़ाना चाहते हैं। लेकिन सूरत हाल ये कि अगर एक कॉर्नर टाइगर की तरह आप किसी शेर को कॉर्नर कर देंगे तो वो धाड़ेगा नहीं, वो आप पर हमला कर देगा। और हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं थी। हमारे पास ये ऑप्शन थी कि हम उनको हमला करके बताते कि भाई हम कोई दबी हुई कौम नहीं है, हमें बुली नहीं कर सकते। तो ठीक है, हमारी मईशत पर आपने जारहियत कर दी, आपने आबी जारहियत हम पर कर दी, आपने सिंध तास मुआहिदा मुअत्तल कर दिया, आपने आप एक तरफा चीज़ें करते चले आ रहे थे। आपने कश्मीर में जो कुछ किया, हम खामोश इसलिए थे कि हम दुनिया की तरफ देख रहे थे कि वो कुछ करें। अब हमें पता चल गया कि दुनिया ने कुछ नहीं करना। दुनिया खामोश तमाशाई बन के, ये तमाशबीन जो आज ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि तमाशबीन है, तमाशबीन बनकर बैठी हुई थी। इन्होंने रात को हमला किया 7 की, और उस रात को हमला करने के बाद हम दुनिया की तरफ देखते रहे, दुनिया हमें देखती रही, हम सोचते रहे ये बोलेंगे, वो हमें देखती रही। हमने कहा कि भाई हम पर अगर आपने हमला किया हम जवाब देंगे। लेकिन हम फिर भी वेट कर रहे थे कि कोई सालसी के लिए आए, कोई कहे कि इंडिया ने गलत किया, जारहियत गलत की है। तुम्हारे पहलगाम में कुछ हुआ है तो भाई हमारे जाफर एक्सप्रेस पे भी हुआ है। हमने, अगर आप कहते हैं इल्ज़ाम हम पर देते हैं, ये इल्ज़ाम आपका बिल्कुल बेबुनियाद है, गलत है। लेकिन अगर आप इसको बुनियाद भी बना रहे हैं तो उसके रिएक्शनरी मैयर्स वैसे ही होने चाहिए, वो करें जो हुआ है वहाँ पर। ये क्या कि आप ऑल आउट वॉर पर निकल आए और आपने जंग मुसल्लत कर दिया। आपने पूछा कि रात को क्या हुआ। रात को ये हुआ कि देखिए जनाब, इन्होंने पहले दिन प्रिसिशन के साथ टारगेट किया है मदरसों को, इन्होंने जो है मसाजिद को, ऐसी जगहों पर जहाँ छोटे नन्हे बच्चे थे उनको टारगेट किया है। और हमारे यहाँ पर शहीद हुए हैं 28 लोग। तो हमारे शोहदा के बाद अब हम जिनकी मैयतें उठा रहे हैं, जिनके गम में मुब्तला हैं, अगले दिन आपने ड्रोन भेज दिए। और फिर हमने देखा कि ड्रोन अटैक्स जो हैं वो अक्रॉस द पाकिस्तान, लाहौर, कराची, हर बड़े छोटे शहर में किए गए, ना सिर्फ वो बॉर्डर एरियाज थे। फिर रात को तो इंतहा कर दी गई ना, कि आप देखें कि रात को जो है वो हमारी एयर बेसिस को टारगेट किया गया। बिल्कुल ऐसा ही है। अब यही बात, इसी पर मैं आ रहा था कि आपने आखिरकार ये रिजॉल्व बनाया कि हमारे पास कोई चारा नहीं है जवाब देने के अलावा। इन्होंने रात को ये डिसीजन लिया कि ये फिर मिसाइल दागेंगे, और इस बार आपने कहाँ पर मिसाइल दाग दिए? आपने हमारी एयर बेसिस पे, नूर खान एयर बेस पे, मुरीद बेस पे, आपने रफ़ीकी एयर बेस पे, उसको निशाना बना दिया यार आपने। यानी आपने ऑप्शन की कोई बात छोड़ी ही नहीं। तो फिर जो पहले से पाक आर्मी तैयार बैठी थी, जो पहले से इंटरसेप्ट करती रही है इनके मिसाइलों को, इनके ड्रोनों को, वो तैयार थी कि अब वो रिप्लाई देंगे। इन्होंने हमें इजाज़त दे दी। हम कल रात तक भी ये सोच रहे थे कि सुबह सबको बिठा के एक टेबल पर ये तय करेंगे कि हम इस वॉर को आगे नहीं बढ़ाएंगे। लेकिन इन्होंने रात को जो कुछ किया वो दैट वाज इट। फजर के टाइम हमारे जवानों ने ये डिसाइड किया कि अब वक्त आ गया है कि इनको सबक सिखाया जाए। और फिर आपने देखा है कि इंडिया में 10 मकामात ऐसे हैं जिनको निशाना बनाया गया, और उन मकामात में सिर्फ उनकी एयर फील्ड शामिल नहीं है, बल्कि उनके जो डिपोज थे जिनमें उन्होंने ब्रह्मोस इकट्ठे किए हुए थे, उनको निशाना बनाया गया। ब्यास में उसको तबाह किया गया। इसके अलावा
آپ دیکھیں کہ جو سائبر اٹیک پاکستان کی جانب سے ہوا ہے، کیونکہ اب آپ کنونشنل وارفیئر میں جا نہیں سکتے. آپ کنونشنل وارفیئر میں جائیں گے، انفینٹری کو داخل کریں گے، وہاں پر یہ لڑائی ہوگی. ایسی لڑائیاں نہیں ہوتی اب بٹنوں پہ لڑائیاں ہوتی ہیں. تو ہماری آرمی نے بہت ہی زبردست طریقے سے 70% گریڈ اسٹیشن بھارت کے بند کر دیے تھے. بجلی بالکل چلی گئی تھی، اندھیرے چھا گئے تھے. اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو بھارتی جو خواتین تھیں وہ جو پہلے روز سے ہی آ رہی تھی، ان کی ترجمان وہ پہلے تو بڑا اوپر سے آ رہے تھے کہ ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے. پھر ہم نے پی ایم مودی کی بھی اسپیچ سنی. اب جو ہے وہ لیٹسٹ یہ ہے کہ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اس میں جو ہے وہ پاکستان جو ہے اس نے فلاں فلاں مقامات پہ ٹارگٹ کیا اور ہم تناؤ میں کمی چاہتے ہیں. اب ہم نے دیکھا ہے کہ سعودی عرب بھی آ رہے ہیں. ہم نے دیکھا ہے کہ جو سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ جو ہیں ان کا بھی پاکستان سے رابطہ کیا گیا، پاکستانی حکام سے. امریکہ کے جو ہے وہ وزیر خارجہ نائب وزیر اعظم انہوں نے بھی پاکستانی حکام سے رابطہ کیا. رابطہ ہوا بالکل، مارکو روبیو نے رابطہ خود کیا ہے. اب اس دنیا کو جو ہے وہ میرے خیال سے اب تھوڑا سا ہوش آ گئی ہے کہ ہاں یہ تو کام بڑھتا جا رہا ہے. بالکل ایسا ہی ہے، کیونکہ ہم نے جب تک جواب نہیں دیا آپ کچھ بولے ہی نہیں. آپ نے کہا یہ جھگڑالو ہیں، چھوڑ دو ان کو. آپ نے کہا کہ جناب یہ 2 ملکوں کا معاملہ ہے، ان کو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں ہتھیار رکھنے. اور اب جب ہم ہتھیار اٹھا رہے تھے، ہم وار کرنے والے تھے، آپ نے ہمیں کال کر کے روکنے کی کوشش کی. یہ ایسکلیشن کو دبانا آپ کا پہلے ذمہ داری تھی آپ کی. آپ عالمی قوتیں ہیں، اور جب آپ اپنا ثالثی کا کردار پہلے ادا نہیں کریں گی تو آپ کی اپنی وقت تھوڑی ہوگی، آپ خود گریں گے. کیونکہ پھر اگر آپ اختیار نہیں رکھتے ان خطوں پر، یہ خطے اپنی مرضی سے اگر چل رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو پھر ٹھیک ہے. پھر کچھ لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو جنگ ہے یہ بنیادی طور پہ پاک انڈیا کی نہیں ہے. دیکھیں ہماری جو انٹیگریٹڈ ایفرٹ ہے وہ چائنا کے ساتھ، وہ سب کو معلوم ہے کہ پائلٹ ہمارا ہے، جہاز ان کا ہے، ہم نے ان سے خریدا ہے. ہم نے ان سے خریدا ہے. یہ آپ بڑے امپورٹنٹ بات کی طرف جا رہے ہیں کہ بیسیکلی یہ جنگ پھر ویسٹرن ٹیکنالوجی اور چائنیز ٹیکنالوجی کی بھی ہے. یہاں سے یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر بھارت جیسا اتنا بڑا ملک، اتنی بڑی پاور جو خود کو سمجھتا ہے، وہ اگر پاکستان کا مقابلہ نہیں کر پا رہا اور پہلے اٹیک پر ہی وہ لیٹ گیا، تو پھر چائنا کے ساتھ کل کو ان کا مقابلہ ہوتا ہے تو پھر چائنا تو اٹ سیلف ان سے کئی گنا بڑی طاقت ہے. چائنا 5 گنا بڑی معیشت ہے بھارت سے. بھارت کو یہ خوش فہمی ہے اپنے بارے میں کہ یہ ان کے مقابل ہیں، یہ ان کے مقابل بالکل بھی نہیں ہے. اور ابھی ہم ان کی ٹیکنالوجی استعمال کر رہے ہیں جو ڈیفیٹ کر رہی ہے نہ صرف ان کی ٹیکنالوجی کو بلکہ فرینچ ٹیکنالوجی کو. آپ دیکھیں انہوں نے خود اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ جو رفال طیارہ ہے ان کا گرا ہے. یہ تو ڈینائی کرتے رہے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہوا، کچھ بھی نہیں ہوا، کچھ بھی نہیں. یہ تو جو کیجولٹیز ان کی طرف ہو رہی ہیں اس کے حوالے سے بھی یہ ڈینائی کر رہے ہیں. جو میڈیا کا بلیک آؤٹ ہے اس میں تو آپ نے دیکھا ہی ہے، انہوں نے سب کچھ ہی فتح کر لیا تھا. یہ کراچی بھی گھس گئے تھے، یہ سب کچھ فتح کر رہی ہیں. بالکل. بہرحال جی، علی نیک سید بڑا تفصیل سے ہمیں بتا رہے تھے. اور اسی طرح ادھمپور آئی تھنک یہی سارے وہ ایریاز ہیں سمیت 10 سے زائد مقامات انڈیا کے جو ہے اس وقت پاکستان نے ٹارگٹ کر لیے ہیں. پاکستان پہلے دن سے صبر کا مظاہرہ کر رہا تھا، لیکن انڈیا کی طرف سے جو ہے وہ جواز پیدا کیے جا رہے تھے، مختلف جواز پیدا کیے جا رہے تھے کہ پاکستان یہ کر رہا ہے وہ کر رہا ہے، جو ان کا انڈیا کا سو کالڈ میڈیا چلا رہا تھا. لیکن اب جب پاکستان نے جواب دیا ہے، پاکستان نے باقاعدہ طور پر آپریشن لانچ کیا ہے، تو صرف انڈین میڈیا نہیں، اب دنیا بھر کا انٹرنیشنل میڈیا بھی یہ دکھا رہا ہے، دنیا بھر محسوس کر رہی ہے. اور اس حوالے سے جو بھی ہیپننگ ہوگی وہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ ہم شیئر ضرور کریں گے. بہت تیزی کے ساتھ جو ہے وہ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ جو صورتحال ہے وہ کشیدہ بھی ہوتی جا رہی ہے اور صورتحال تبدیل بھی ہوتی جا رہی ہے. لیکن پاکستانی افواج نے، پاکستانی قوم نے، پاکستانی نیشن نے متحد ہو کر، پاکستانی گورنمنٹ نے جس طریقے سے رسپونڈ کیا ہے، ریلی اپریشیٹیبل. جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. تھینک یو ویری مچ.